लेकिन आगे चलते हैं इस पर जी। नहीं कासिम, एक सेकंड, आप अगर सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त के चीफ जस्टिस सज्जाद शाह के हवाले से बात कर रहे हैं तो एक्सटेंशन की तो बात वो कर रहे थे, अपनी डेट ऑफ बर्थ चेंज करने की बात तो वो कर रहे थे, उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक। सर आप उस हमले को लेजिटिमाइज कर रहे हैं, जायज करार दे रहे हैं, जायज हमला किया। एक सेकंड, अगर आप उसको हमला कहते हो कि बगैर परमिशन के अंदर चले जाना, तो आप पीटीआई के लोगों ने और इमरान खान ने बार बार जो हाई कोर्ट की दीवारें फलांदी, जो मसल्ला लोगों को छत पे खड़ा कर दिया, हमला कर दिया लॉ एंड ऑर्डर नाफज करने वाले लोगों पे हाई कोर्ट के अंदर, उसको आप क्या कहेंगे? मियां साहब वैसे आप पहले बंदे हैं जो सुप्रीम कोर्ट के हमले को डिफेंड कर रहे हैं मुस्लिम लीग में, वरना लोग कहते हैं माजी है, गलती हो गई, जाने दें। और पीटीवी हमला हो, मेरी बात सुन ले मियां साहब, पीटीवी का हमला हो, किसी सरकारी बिल्डिंग, किसी सियासी जमात को, किसी जत्थे को, चाहे वो सियासी है या गैर सियासी है, ये हक नहीं पहुंचता कि इन बिल्डिंग्स में दाखिल हो, किसी किस्म की तोड़ फोड़ करे। ये रेड लाइन सबके लिए है, किसी जगह जत्था जाए, सब गलत है। हमें इस हर ऐसे एक्ट की तनकीद करनी चाहिए या उसको मजम्मत करनी चाहिए। सबको लेना चाहिए, सबको एक तनाजर में सबके साथ एक जैसा सलूक होना चाहिए। मैं हाथ उठाऊं तो मेरा हाथ काट दिया जाए, और कोई बंदूक से फायर कर दे और उसको आप कहें कि ये लाडला है, ये नहीं हो सकता। और सर कोई गल नहीं, मेरी गल सुनो, आजकल हालात बदल गए ने, वो हलाल 144 और हराम 144 भी ऐसी देख ली, छोड़ दें, ये एक और बहस है। सियासत में यही होता है सर, जिसकी हुकूमत होती है उसके पास ज्यादा लेवरेजेस होती है। मुझे एक बात बताएं मियां साहब, एक और तनकीद हो रही है आपकी पार्टी पर। आज आपने मियां साहब ने दोबारा 2 जर्नैलों का नाम लिया, बार बार लोग चला रहे हैं, हमने भी चलाया कल। मरियम नवाज शरीफ साहिबा से गुजरांवाला में सवाल पूछा गया कि जी आप उस बयानिए पर कायम है जो मियां नवाज शरीफ साहब ने गुजरांवाला की तकरीर में दिया था? आगे से जवाब आया नो कमेंट। तो मसला यह, लोग कहते हैं कि जनाब जब डील हुई तो आपने उस बयानिए से पीछे हट गए, वोट को इज्जत दो का बयानिया आपने छोड़ दिया, आपने मफामत कर ली, गाड़ियों की पिछली सीटों में बैठकर मुलाकातें की, हुकूमत गिराई, हुकूमत में आए, अब दोबारा आप सियासत में ये कर रहे हैं। तो वो नो कमेंट क्या था, उसके ऊपर बात करेंगे, वो बताएंगे कि वो क्यों कहा गया था नो कमेंट? काशिफ, मेरी अब हौसले से बात आप सुन लेना। मैं ये कहता हूं कि गाड़ी के आगे कोई बैठ के जाए, पीछे बैठ के जाए, ये तो सवाल उनसे करें, मुझे कोई इल्म नहीं है कौन बैठा कौन उतरा। अच्छा, आप कह रहे हैं शहबाज साहब से पूछूं, आप डिफेंड नहीं करेंगे उनको? नहीं, मैं जो बात कहने लगा हूं, जो आपका सवाल है, सवाल आपका ये है कि अगर आप गुजरांवाला में या किसी और जगह नाम लेते हैं तो उसके बाद आप खामोश हो जाते हैं, ये आप कहना चाहते हैं? जी, और नो कमेंट का मतलब यह था कि डील हो गई थी, उन्हीं के साथ डील की, उन्हीं को एक्सटेंशन का वोट दिया। सुन लेना यार, सुन लेना। हमारी जद्दोजहद के नतीजे में 25 साल जो नवाज शरीफ ने जद्दोजहद की, उसके नतीजे में एक ताकतवर अदारे के लोगों ने कहा कि हम एक पॉलिटिकल हो गए हैं। उन्होंने ये कहा कि हमसे गलतियां हुई हैं, उन्होंने खुद एहतसाबी अपने अदारे के अंदर की तो उनको सजाएं भी दी। अब मुझे ये बताएं कि मैं उस फेल की, उस रोल की तारीफ करूं या मैं कहूं कि मैं नहीं मानता? ये सियासी बयानियां लगेगा कि नो कमेंट कर दिया, जब दिल किया वोट दे दिया एक्सटेंशन को, जब दिल किया दोबारा नाम ले लिए, आगे वापस आएंगे कहेंगे जनाब मुल्क मुश्किल में है, इस वजह से इसको आगे चला लेते हैं, बाद में देखेंगे जी ये काम बाद में होते रहेंगे। तो आप फिर इलेक्शन के बाद भी ये स्लोगन के तौर पे इस्तेमाल करेंगे और वापस इसके ऊपर होगा कुछ नहीं। आप देखें कि क्या ये मुनासिब है कि आप जो बात बार बार कर रहे हैं कि कभी नो कमेंट्स और कभी खामोशी। आप मुझे ये बताएं, जब एक अदारे ने और उस वक्त के जो एस्टेब्लिशमेंट के लोग थे उन्होंने कहा हम एक पॉलिटिकल हो गया, हमने मान लिया, मगर चंद दिनों के बाद जो सहूलतकारी सामने आई, क्या वो सबके सामने नहीं है? और फिर उसके बाद सर मान लिया तो अब क्या हुआ है? या तो आप कहेंगे हमने मान के माफ किया, या कहते हैं यार मान तो लिया लेकिन माफी नहीं है। नहीं, ये बात नहीं मैं कर रहा। मैं ये बात कर रहा हूं कि क्या उन्होंने कहने के बाद उस पर खुद अमल किया? नहीं किया। बात तो ये मैं कर रहा हूं, बात तो मैं ये कर रहा हूं कि तो शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनाना, आप कह रहे हैं कि उन्होंने ए पॉलिटिकल होकर उनको वजीर आजम पीडीएम की गवर्नमेंट दे दी, उनको गैर सियासी हो गए और उन्होंने फेवर किया पीडीएम। नहीं, पहली बात मुकम्मल कर रहा हूं। आप ये जो कह रहे हैं ना कि क्या सबको एहतसाब के कटहरे में खड़ा होना चाहिए, उस वक्त आप चुप हो गए, आज आप दोबारा से कह रहे हैं। मैं ये कह रहा हूं कि आज भी वो रजीम चेंज होने के बाद
9-10 مئی کا جو واقعہ ہوا تھا وہ رجیم چینج ہونے کے بعد ہوا تھا، اور اس میں وہی کردار بھی شامل تھے جو آپ کو 2017 میں یا 2014 میں نظر آئے تھے۔ تو پھر میں کیا غلط کہہ رہا ہوں کہ ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے، کیونکہ وہ تو بار بار کرتے جا رہے ہیں، بار بار وہ تو۔ اچھا پھر دوسرا، کیا میرا کسی سے ذاتی کو جھگڑا ہے یا میرا کسی سے ذاتی کو دشمنی ہے؟ اور اگر میری ذاتی کسی سے دشمنی نہیں ہے تو میری ریاست کو جس کے لیے میں بار بار تکلیفیں سہ رہا ہوں، تو کیا اس کو نقصان بھی پہنچ رہا ہے، میری قربانی سے فائدہ بھی نہ پہنچے ریاست کو؟ تو میں کیا یہ بات کہنے میں حق بجانب نہیں ہوں کہ آج بھی اگر پاؤں نہیں لگ رہے ریاست کے تو جنہوں نے اس حال کو پہنچایا ان کو کٹہرے میں لے کر آیا جائے؟ کہنا چاہیے، کہہ رہے ہیں اس میں تو کوئی اعتراض نہیں۔ چلے یہ بحث آپ کی میں مان گیا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ریاست کے لیے یہ احتساب ہونے چاہیے اور پاکستان کے مستقبل کے لیے یہ احتساب ہونے چاہیے۔ ہم اس بات پر اس کو کلوز کرتے ہیں۔ مجھے بتائیں، شہباز شریف صاحب جو لندن واپس آ رہے ہیں، اب ایک وجہ آپ کو دینی پڑے گی لوگوں کو کہ کیا وجہ ہوئی کہ 2 دن پہلے واپس آتے ہیں پاکستان، پھر لندن جا رہے ہیں۔ کوئی ایسی وجہ تو بتائیں جو لوگ سن کے مانے کہ ہاں یہ وجہ ٹھیک لگتی ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب کسی وجہ سے واپس جا رہے ہیں۔ پہلی بات تو کلیئر یہ سن لیں کہ کوئی 21 اکتوبر میں رد و بدل ڈیٹ میں نہیں ہے۔ قوم سمجھتی ہے اور ہم سب دیکھ رہے ہیں قوم کے موڈ کو، قوم کی توقعات کو، قوم کی آنکھوں میں چمک کو دیکھتے ہوئے ہم یہ ضرور منصوبہ بندی کر رہے ہیں کہ اگر اللہ کی رحمت کے بعد عوام ہمیں منتخب کرتے ہیں، جو کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ انشاءاللہ 2/3 اکثریت سے نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ کامیاب ہوگی، تو جب آئیں گے تو جو توقعات ہم سے لوگوں کی ہمیشہ وابستہ رہی ہیں، وہ 2013 ہو، وہ 97 ہو۔ سر شہباز صاحب کے واپس جانے کا کیا تعلق ہے اس بات چیت سے؟ پاکستان کے اندر سے اور پاکستان کے باہر سے دوست ممالک کے وفود پاکستان سے بھی اور دنیا سے بھی نواز شریف کے ساتھ کل بھی انہوں نے میٹنگ کی، پرسوں بھی، آج بھی کچھ میٹنگ ہو رہی ہیں جن میں شہباز شریف صاحب کا آنا ضروری تھا۔ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتیں ہیں؟ نہیں، دیکھیں، آپ اگر انویسٹر کو آپ پاکستان کے اندر جو لوگ خفا ہو کے پچھلے 5 سالوں میں نکل گئے تھے، اگر آپ ان کو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں۔ اگر یہ میٹنگ سیٹ ہوتی ہے تو پہلے سیٹ ہو جاتی ہے۔ مجھے آپ ابھی تک تسلی، میں نے جیسا کہا نا، یہ لوگ یہ مجھے نہیں جواب دینا، آپ نے لوگوں کو جواب دینا ہے۔ آپ کے ووٹر بھی سن رہے ہوں گے، آئی ایم شیور باقی لوگ بھی سن رہے ہوں گے کہ میاں شہباز شریف ہنگامی طور پر واپس کیوں گئے، اس کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں دے رہے آپ۔ اچھا میری بات سنیں، کیا مریم نواز شریف کا آپ نے خود بھی کہا شیڈول طے تھا 4-5 دن کے لیے لندن آنا، وہ اپنے شیڈول کے مطابق آ رہے ہیں؟ ان کو بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کو بھی بلا لیا۔ مریم اورنگزیب صاحبہ کی ٹویٹ ہے، مسلم لیگ نون کے صدر جناب شہباز شریف پارٹی قائد میاں محمد نواز شریف کے بلانے پر اہم مشاورت کے لیے کل لندن روانہ ہوں گے۔ یہ بات درست ہے، نواز شریف صاحب نے وہ ان کا پہلے سے پلان ٹرپ نہیں تھا، انویسٹر کی میٹنگ نہیں ہے، میاں صاحب نے بلا لیا ہے۔ اب آپ اس کو بتا دیں کس کھاتے میں بلایا ہے، بنا کا ہے تو میں نہیں دس۔ نہ اس طرح نہ کریں، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ مریم نواز شریف کا طے شدہ شیڈول کے مطابق آ رہی ہیں۔ شہباز شریف صاحب کو نواز شریف صاحب نے بلایا ہے تو وہ آ رہے ہیں۔